रहीम। आप जानते हैं कि आज एक साबिक हुकूमती एहलकार ने बतौर वादा माफ़ गवाह अपना बयान मजिस्ट्रेट के पास रिकॉर्ड करवाया है। इसके सियासी पहलू अपनी जगह पे हैं और इसकी पॉलिटिकल इम्प्लिकेशन जो है वो भी अपनी जगह पे हैं, लेकिन बहरहाल मैं आपके साथ इसकी कानूनी जो लीगल एस्पेक्ट है वो शेयर करने जा रहा हूँ। वादा माफ़ गवाह कौन होता है? ये वो मुलजिम होता है या जिसको आप कहते हैं हमराई मुलजिम होता है, जो इस शर्त पर कि उसे इस मुकदमा से एग्जेनरेट कर दिया जाएगा, मुकदमा से मुतल्लिक इंकशाफात करता है। ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 337 से लेके 339 तक, 337 से लेके 339 तक जो है वो बुनियादी तौर पर वादा माफ़ गवाह को डील करती है। बुनियादी तौर पे इसका जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि वादा वो जो शख्स मुल्ज़म वादा माफ़ गवाह बनना चाहे वो अज़ ख़ुद दरख्वास्त देगा, और अगर उसका मुकदमा किसी अदालत में ज़ेर समात है तो वहाँ देगा, और अदरवाइज़ किसी भी मजिस्ट्रेट के पास वो दरख्वास्त देगा और कहेगा कि मैं वादा माफ़ गवाह बनना चाहता हूँ। अदालत के पास ये इख्तियार है कि वो अपनी डिस्क्रिशन को इस्तेमाल करते हुए अगर सेटिस्फाइड है तो फिर वो ये जो है वो इजाज़त दे सकती है उस मुल्ज़िम को वादा माफ़ गवाह बनने के लिए। जब ये इजाज़त मिल जाती है तो फिर सबसे पहला जो स्टेप है वो है रिकॉर्डिंग ऑफ हिज स्टेटमेंट बिफोर द मैजिस्ट्रेट, और मैजिस्ट्रेट के सामने बयान रिकॉर्ड करवाने की जो रेलिवेंट प्रोविज़न है CRPC में वो है सेक्शन 164। 164 जो है उसके तहत मैजिस्ट्रेट के सामने बयान रिकॉर्ड करवाया जाता है, लेकिन उसकी सब क्लॉज 1A जो है उसकी रिक्वायरमेंट ये है, बल्कि इसके साथ साथ सेक्शन 265J जो है, इनको अगर मिला के पढ़ा जाए तो इसकी इन दोनों सेक्शंस की जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि कोई भी बयान इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 164 जब कोई मैजिस्ट्रेट साहब रिकॉर्ड करेंगे तो ऐसी सूरत हाल में मुल्ज़म जो है, यानी जो उसका मेन एक्यूज़ड होगा या इसके अलावा जो कोई मुल्ज़म होगा, उसको बाकायदा नोटिस इशू किया जाएगा और उसके बाद ये बयान उसकी मौजूदगी में रिकॉर्ड किया जाएगा, और फिर उस जो रिकॉर्डिंग है उसके ऊपर, रिकॉर्डिंग ऑफ जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर उस मुल्ज़िम को जिरा का भी जो है वो पूरा मौका फराहम किया जाएगा। इसके साथ साथ जो दूसरी बात है, अब ये जो तरीका है इसको एंडोर्स किया गया है सुप्रीम कोर्ट की एक रीसेंट जजमेंट में 2020 SCMR PLD 2020 सुप्रीम कोर्ट ख्वाजा सुलेमान रफ़ीकी का केस जो है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया है कि अगर किसी भी स्टेटमेंट में जो इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 164 रिकॉर्ड की गई है विद पर्टिकुलर रेफरेंस टू दी अप्रूवर, तो फिर उसमें अगर ये दो रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं हुई 164A1 की और 265J की, यानी मुल्ज़म को मौका नहीं दिया गया और उसकी मौजूदगी में वो बयान रिकॉर्ड नहीं हुआ और उसको उस पर जिरा का मौका नहीं दिया गया, तो ऐसे बयान की जो एडमिसिबिलिटी और जो क्रेडिबिलिटी है वो भी डाउटफुल हो जाएगी। इसके साथ साथ आर्टिकल 129 जो है कानून शहादत का, वो भी उसके ऐसे बयान के ऊपर, अप्रूवर के बयान के ऊपर एक कदगन जो है वो लगाता है, और ये है कि उसका बयान जो है वो किसी भी इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, ट्रायल या मुकदमा में इंडिपेंडेंटली या आइसोलेशन में नहीं पढ़ा जाएगा अनटिल एंड अनलेस उसके साथ जो है वो दूसरी शहादत जो है, सपोर्टिंग जो एविडेंस है वो भी है। तो इसकी एक कोराबरेटिव जो है वो वैल्यूज से मुतल्लिक ये बात तय है कि ये सिर्फ महज इस बयान के ऊपर जो किसी अप्रूवर ने दिया है उसके ऊपर कुल्ली तौर पर या सोली जो है उस पर रिलाई नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जो इसकी जो बिसाइड्स इट्स पॉलिटिकल जो इम्प्लिकेशंस हैं वो ये हैं कि ये कोई नॉर्मली भी जो है इस बयान को अदालतों में कोई इतना ज़्यादा जो है वो अथेंटिक नहीं समझा जाता अनटिल और अनलेस, जैसा मैंने आपको बताया
کہ اس کی قانونی ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ پوری نہ کی جائیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کوئی اس کا ایویڈنس جو ہے، سپورٹنگ ایویڈنس جو ہے وہ موجود نہ ہو۔ تو یہ ہے دراصل قانون جو اس کی جو ایک لیگل جو اسپیکٹ ہے وعدہ معاف گواہ، اس کے بیان اور اس بیان کی اتھینٹسٹی کے متعلق۔ ایک چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ کی دلچسپی کے لیے، وہ یہ ہے کہ بعض اوقات نہیں بلکہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ پروسیکیوشن سے جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی ایسی فلا ہوتا ہے اور ایسی غلطی رہ جاتی ہے جس کا فائدہ جو ہے وہ ملزم کو پہنچتا ہے۔ اچھا، اس سلسلے میں جو میری معلومات کے مطابق جو اس سارے کیس کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ غالباً ایک سائفر سے متعلق جو ہے وہ کوئی کنورسیشن ہوئی ہے، ٹیلی فونک کنورسیشن بٹوین دی فارمر پرائم منسٹر اور ان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر کے جو تمام امور ہیں انہیں جو لک آفٹر کرتا ہے یا جو انہیں ڈیل کرتا ہے وہ پرائم منسٹر کے پرنسپل سیکرٹری ہوتے ہیں۔ اب اس کیس میں جو پرائم منسٹر کے جو پولیٹیکل سیکرٹری تھے جو ان کے، وہ پولیٹیکل سیکرٹری نہیں بلکہ پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کو دراصل ان کی اور ایک کنورسیشن ہے بٹوین دی پرائم منسٹر اور دیٹ سیکرٹری جو ان کے تھے، اور اس کو بنیاد بنا کے جو ہے یہ ساری چیز کو آگے چلایا جا رہا ہے۔ تو اس سلسلے میں میری ناقص رائے میں بطور ایک اسٹوڈنٹ آف لا، قانون شہادت جو ہے اس کا سیکشن 164 جو ہے، ایک تو سی آر پی سی کا سیکشن 164 ہے، ایک قانون شہادت کا جو ہے وہ سیکشن 164 ہے، جس کے مطابق جو الیکٹرانک اور ماڈرن ڈیوائسز ہوتی ہیں ان کے ذریعے سے اگر کوئی چیز عدالت کے اندر موجود ہے، لائی جائے تو وہ ایڈمیسیبل ہے، اور اس کی ایڈمیسیبلٹی جو ہے عدالت جو ہے وہ اس کو اس جو ایویڈنس ہے اس کے اوپر ریلائی کر سکتی ہے۔ اب میں بلا تبصرہ یہ بات جو ہے وہ اپنے ناظرین پر چھوڑتا ہوں کہ اگر اس طرح کی کوئی شہادت موجود تھی جس میں مبینہ طور پر سابق وزیر اعظم نے اپنے پرنسپل سیکرٹری سے یہ کہا کہ آپ ایک میٹنگ ارینج کریں، اور یا انہوں نے ان سے کہا کہ آپ، بلکہ ان پرنسپل سیکرٹری نے سابق پرائم منسٹر سے کہا کہ اس سائفر کا جو ایک بیانیہ ہے یا جو اس کا ایک جو آپ کا جو ایک سٹانس ہے اس کو جو ہے وہ مضبوط کرنے کے لیے آپ ایک میٹنگ کال کریں، اور اس میٹنگ میں آپ فارن منسٹر صاحب کو بھی بلائیں، سیکرٹری فارن منسٹری جو سیکرٹری خارجہ ہیں ان کو بھی بلائیں، خود بھی ہوں، تو وہاں پر وہ اپنا موقف جب بیان کریں گے تو میں انہیں منٹس کی شکل میں لے آؤں گا، اور اس طرح سے اس کی ایک، چونکہ یہ ایک ظاہر ہے کہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے اور یہ ڈسکلوز نہیں ہو سکتا، تو اس کو ڈسکلوز کرنے کے لیے جو ہے وہ ہم یہ طریقہ اختیار کرتے ہیں۔ تو یہ بات جو ہے یہ ایک ریکارڈنگ ہے جو ہم نے سنی۔ تو بہرحال اس طرح کی کوئی ایویڈنس اگر موجود ہے تو اس کو بھی پیش کیا جا سکتا تھا، لیکن بہرحال شاید پروسیکیوشن نے یہ مناسب سمجھا کہ ان کی جو ایویڈنس ہے اس کو بطور وعدہ معاف گواہ جو ہے وہ ریکارڈ کروایا جائے۔ اب ہمیں نہیں معلوم کہ ان کے خلاف کون سی انکوائری ہے یا کون سی انویسٹیگیشن ہے یا کون سا ٹرائل ہے یا وہ کون سا مقدمہ ہے جس میں وعدہ معاف گواہ کی 164 کی یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ میجسٹریٹ صاحب کے سامنے جو ہے یہ ریکارڈ کروائی گئی ہے۔ اس بارے میں ابھی جو ہے وہ کچھ ہمیں انفارمیشن نہیں ہے۔ بہرحال یہ تھا اس ساری صورتحال کا قانونی پہلو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس درخواست کے ساتھ کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔